Welcome, this is Dental Academy by Lodge. My name is Mohammad Abbas. I am a consultant psychologist. Today our topic is consumer psychology, lecture number 43. In this lecture we will discuss what is consumerism, roots of consumerism and nature of consumerism. तो what is consumerism? Consumerism क्या होती है? Consumerism का बेसिक अगर हम लफ्ज़ी मतलब लें तो वो ये बनता है कि कंज्यूमर के राइट्स को प्रोटेक्ट करना या उनको सेफ्टी देना। कंज्यूमरिज्म का अगर हम इसको थोड़ा डिफ़ाइन करना चाहें, इसकी डेफिनेशन देखें। कंज्यूमरिज्म encompasses the evolving set of activities of government, business and independent organizations that are designed to protect the rights of consumer। तो मतलब कंज्यूमरिज्म एक ऐसा मजमूआ है एक्टिविटीज़ का, एक ऐसा सेट है जो गवर्नमेंट, बिजनेसमैन या इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन उसको प्लान करती है, उसको तरतीब देती है कंज्यूमर के राइट्स को सेव करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए, कंज्यूमर को जो थ्रेट्स होते हैं उनको कम करने के लिए। थ्रेट्स में हमारे पास क्या आ सकते हैं? प्रॉब्लम एसोसिएटेड विद हॉस्पिटल्स, लाइब्रेरीज, स्कूल, पुलिस फोर्स and various government agencies as well as with business firms। इस तरह के मल्टीपल जो भी कंज्यूमर के इश्यूज़ होते हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए जो गवर्नमेंट हो गई या बिजनेसमैन हो गई या इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन एक मजमूआ तरतीब देते हैं इंस्ट्रक्शन का, हिदायत का, उसको हम कंज्यूमरिज्म कहते हैं। रूट्स ऑफ कंज्यूमरिज्म क्या होती है? कंज्यूमरिज्म की बुनियाद क्या है, इसके बुनियादी पॉइंट्स क्या हैं? तो वो हमारे पास चंद बुनियादी पॉइंट्स हैं जिनको गवर्नमेंट, बिजनेसमैन या एवरी ऑर्गेनाइजेशन मद्देनज़र रखते हुए कंज्यूमरिज्म पॉलिसीज़ बनाती है। तो इसमें हमारे पास आता है जी द परफॉर्मेंस गैप, उसके बाद हमारे पास आ जाता है कंज्यूमर इंफॉर्मेशन गैप, उसके बाद आ जाता है इंस्ट्रक्शन ऑफ प्राइवेसी, डिक्लाइनिंग लिविंग स्टैंडर्ड्स, डिफरेंट व्यूज़ ऑफ मार्केट प्लेस, special problem of disadvantage, antagonism toward advertising, delusionment with the systems। तो ये वो बुनियादी पॉइंट्स हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए कंज्यूमरिज्म को या कंज्यूमर प्रोटेक्टिंग पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं कंज्यूमर के प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए। तो अब हम बात करते हैं नेचर ऑफ कंज्यूमरिज्म की, कि कंज्यूमरिज्म की नेचर क्या होती है। Nature of consumerism may be summarized in the following points. Number 1, consumer safety, consumer information, consumer choice, environmental concerns, consumer privacy, business response and social and ethical concerns, consumer responsibilities, market response to consumer। तो ये वो बुनियादी पॉइंट है जो कंज्यूमरिज्म की नेचर या नेचर ऑफ कंज्यूमरिज्म कहलाते हैं। इन पे बेस करके कंज्यूमरिज्म को बनाया जाता है, इनको मद्देनज़र रखते हुए। तो इन पे हम थोड़ी डिटेल बात करते हैं। कंज्यूमर सेफ्टी क्या होता है? इस पॉइंट पे मार्केटर एंड कंज्यूमर दोनों एग्री होते हैं कि कंज्यूमर की सेफ्टी ज़रूरी है। डेफिनेटली बात है कि कंज्यूमर को अपनी सेफ्टी चाहिए होगी, फिज़िकली भी, साइकोलॉजिकली भी और सोशल इकोनॉमिकली भी। ऐसा ना हो कि जब कंज्यूमर मार्केट में जाए या शॉप पे खड़ा हो तो उसको कोई ऐसी चीज़ थ्रेट कर सकती है जिससे वो ज़ख्मी हो सकता है, या इसके अलावा कोई जिस तरह हमारे यहाँ तक डाकू वगैरह आते हैं, कोई भी लोग जो उससे पैसे छीन सकते हैं। तो इसलिए मार्केटर और कंज्यूमर और इसके अलावा गवर्नमेंट का ये सबसे बुनियादी और बेसिक पॉइंट होता है जिस पर सब एग्री होते हैं। सबसे पहले कंज्यूमर की सेफ्टी को मद्देनज़र रखा जाता है, उसको हर लिहाज से प्रोटेक्शन देने के लिए भरपूर कोशिश की जाती है। सेकंड पॉइंट आ जाता है कंज्यूमर इंफॉर्मेशन। कंज्यूमर राइट्स विद regard to information related to the marketer's provision of adequate information which neither deceives nor misleads। Two areas are important here: deception of consumer and misleading to consumer। ये वो दो पॉइंट है जो कंज्यूमर इंफॉर्मेशन में
شامل ہوتے ہیں۔ ان کی بنیاد پہ کنزیومر کو انفارمیشن دی جاتی ہے جس کے بیس پہ وہ پروڈکٹ لینے کے بعد اس کے بارے میں پازیٹیو یا نیگیٹیو رائے رکھ سکتا ہے۔ اور کنزیومرزم اس چیز کو مد نظر رکھ رہی ہوتی ہے کہ آیا کہ جو کنزیومر کو انفارمیشن دی جا رہی ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، اگر دی جا رہی ہے تو کس لحاظ سے دی جا رہی ہے، کیا وہ اس انفارمیشن کی بنیاد پہ چیز کو کلیم کر سکتا ہے جو اس نے پرچیز کی ہے۔ ان کیس اگر وہ چیز جو اس کو بتائی گئی ہے جس لحاظ سے انفارمیشن دی گئی ہے اس لحاظ سے نہیں ہے، کیا وہ کلیم کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا۔ تو اس لحاظ سے جو کنزیومر کے رائٹس ہوتے ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، انفارمیشن کے لحاظ سے پروٹیکٹ کرنے کے لیے اس پوائنٹ کو کنزیومرزم میں ایڈ کیا جاتا ہے۔ تھرڈ پوائنٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے کنزیومر چوائس۔ کنزیومر چوائس میں کیا ہوتا ہے کہ موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ جو مارکیٹرز ہوتے ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں، اگر ہم شاپ کیپر کی بات کریں تو وہ اپنے لحاظ سے پروڈکٹ کنزیومر کو دکھا رہے ہوتے ہیں کہ یہ آپ کے لیے بیسٹ رہے گی، یہ بیسٹ رہے گی، یہ بیسٹ رہے گی۔ تو اس چیز کو کم کرنے کے لیے اور کنزیومر کو چوائس دینے کے لیے کہ وہ اپنی چوائس کے مطابق جو پروڈکٹ وہ خریدنا چاہتا ہے، مارکیٹر کو، شاپ کیپر کو باؤنڈ کیا جائے کہ وہ چیز اسے دکھائے تاکہ وہ اپنی فریڈم اور اپنی مرضی سے چیز کو پرچیز کر سکے۔ اس چوائس کے لیے جو کنزیومرزم میں ایک پوائنٹ ایڈ کیا جاتا ہے کنزیومر کی پروٹیکشن کے لیے، جس کو کنزیومر چوائس کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے انوائرمنٹل کنسرنس، پوائنٹ نمبر 4۔ انوائرمنٹل کنسرن میں کیا ہوتا ہے؟ انوائرمنٹل کنسرن میں یہ ہوتا ہے کہ کنزیومر کے رائٹس کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے۔ کنزیومر کا یہ رائٹ ہے کہ وہ صاف اور کلین انوائرمنٹ میں شاپنگ کرے یا مارکیٹ کا انوائرمنٹ صاف رکھا جائے جہاں پہ کنزیومر فری ہو کے اپنی شاپنگ کر سکے، اپنی چیز جو بھی اس کا پروڈکٹ اس نے خریدی ہے اس کو سرچ کر کے وہ پرچیز کر سکے، پولیوشن سے اس کو سیو کیا جائے تاکہ اس کی فزیکل ہیلتھ افیکٹ نہ ہو۔ تو یہ تھا آج کا لیکچر۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اس کے باقی پوائنٹ ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔